बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक के चैम्बर में क्या चल रहा है? मफाहमत या मज़ाहमत, क्या मैसेज दिया गया और इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का इख्तियार किसको दिया गया है? तहरीक इंसाफ में से पीएसी के चेयरमैन का फैसला क्यों नहीं हो रहा और किसने दे दी है तजवीज़? सुन्नी इत्तेहाद कौंसल क्यों असम्बलियों से निकलना चाहती है? और फिर कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जारी ऑपरेशन क्लीन अप। ये वो तमाम मौज़ूआत हैं, इश्यूज़ हैं जिसके ऊपर जो है वो आज आपसे बात करेंगे। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक जो है एक मफाहमत की पॉलिसी को आगे लेकर चल रहे हैं। उनके चैम्बर में, उनके ऑफिस में मीटिंग्स हो रही हैं और इन मीटिंग्स में जो तहरीक इंसाफ के लोग मिलने आते हैं उनको भी वो यही तजवीज़ दे रहे हैं कि सिस्टम को चलाएं, पार्लियामेंट और जमहूरी निज़ाम को चलाएं। एहतजाज, हंगामा आराई, लड़ाई, मार कुटाई, इससे कुछ नहीं चलेगा। अच्छा जी, तहरीक इंसाफ वाले बहुत से अरकान पार्लियामेंट उनके इस नुक्ता नज़र के हामी भी हैं। सरदार अयाज सादिक साहब उनको ये सीधी सीधी बात कह रहे हैं कि ये फैसला आप लोगों ने करना है कि मफाहमत के तहत चलना है या मज़ाहमत करनी है। मज़ाहमत करेंगे तो आप लोगों का नुकसान होगा, जमहूरी निज़ाम का भी नुकसान होगा और पार्लियामेंट फिर डिलीवर नहीं कर सकेगी। तो फिर जब डिलीवर नहीं कर सकेंगे तो लोग आपसे भी पूछेंगे, हमसे तो पूछेंगे, हुकूमत से पूछेंगे, आपसे भी पूछेंगे कि आप हमारे नुमाइंदे थे, आप लोगों ने हमारे लिए क्या किया। ये बात तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों को समझ आना शुरू हो गई है। बड़ा धीमा मजाज है सरदार अयाज सादिक का। माफ़ करने वाले शख्स हैं और माफ़ कर दिया उन्होंने। पिछले दिनों देखिए पूरे सेशन के लिए उन्होंने शमशेर दस्ती और एक मोहम्मद इकबाल खान पर पाबंदी लगाई थी, मुअत्तल किया था, लेकिन उन्होंने अपना फैसला अगले दिन ही तब्दील कर लिया क्योंकि उन्होंने माजरत कर ली, गलती तस्लीम कर ली। वो अब भी अपोजिशन पर जोर दे रहे हैं बतौर स्पीकर। ही इज़ द कस्टोडियन ऑफ द हाउस, पूरे ऐवान के वो स्पीकर हैं। तो इस वजह से इन दिनों उनकी एक कोशिश है और पीटीआई वाले अक्सरियत उनके इस नुक्ता नज़र की हामी है कि हम इस सिस्टम को अब चलाना चाहते हैं। उन्होंने कहा इस हकीकत को आप तस्लीम कर लें कि आप लोग इलेक्शन हार चुके हैं। अब धांधली के जितनी मर्जी इल्ज़ामात लगाएं, ट्रिब्यूनल में चले जाएं, कुछ फैसले आप लोगों के हक में भी आए हैं, लेकिन निज़ाम को अगर आप नुकसान पहुँचाएंगे तो नुकसान में आप भी रहेंगे। इस चीज़ का उनको अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया। फिर जब से वो स्पीकर बने हैं, कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के अंदर गवर्नेंस को बेहतर करना उनकी अव्वलीन तरजीह है। जो माजी के गलत फ़ैसले हुए, चाहे वो असद कैसर ने किए या राजा परवेज़ अशरफ ने किए, उनकी वो दुरुस्तगी कर रहे हैं। उनको मिसगाइड किया गया। ये भी आपको बता दूँ, जो असम्बली की ब्यूरोक्रेसी थी, जो फैसला साज लोग थे, वो राजा परवेज़ अशरफ को भी मिसगाइड करते रहे सिर्फ अपने काम निकलवाने के लिए। लेकिन सरदार अयाज सादिक साहब ने कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में ऑपरेशन क्लीन अप शुरू कर रखा है, जो आहिस्ता आहिस्ता अपने अंजाम की तरफ बढ़ रहा है। कुछ लोगों, कुछ अफसरान को उन्होंने ओएसडी बनाया है। कुछ और जो हैं जिन्होंने गैर कानूनी तरक्कियाँ हासिल की या गैर कानूनी भर्तियाँ की गई, वो नैब ने उसका नोटिस ले रखा है, तफसील मांगी है, वो भी फराहम की जाएगी कि 2018 से लेकर मार्च 2024 तक कितने लोग किस तरीक़ाकार के तहत रखे गए। तो स्पीकर साहब की तो ये ख्वाहिश है कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब हो और ये जो माजी में बंदर बांट होती रही, एक एक ऑफिसर के कितने कितने रिश्तेदार भाई वो भर्ती हो गए गैर कानूनी तौर के ऊपर और मुख्तलिफ ओहदों पर मौजूद हैं। फिर असम्बली के अंदर, सिर्फ असम्बली के अंदर नहीं, सेनेट के अंदर भी घोस्ट मुलाजमीन हैं, उसका भी पता चल रहा है। वो भी इंक्वायरी चल रही है। भूत मुलाजमीन, यानी कि वो कागज़ों में तो वो मुलाजम है लेकिन वो दफ्तर आते जाते रही, तनख्वाहें उनको बाकायदगी से जा रही हैं। ये उसकी भी तहकीक हो रही है, ये भी आपको बता दूँ। तो सरदार साहब
دونوں طرف سے، یعنی کہ اپنے سیکریٹریٹ کے معاملات کو بھی سیدھا کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ وہ اپوزیشن کو بھی یہ انوائٹ کر چکے ہیں، ان کے ساتھ بھی ان کا ڈائلاگ جاری ہے کہ بھائی اس سسٹم کو چلانے کے لیے، اور وہ بطور ظاہر تیسری مرتبہ سپیکر بنے ہیں، ان کو پتہ ہے، پھر ان کو پورا ایک مینڈیٹ ہے، پوری حکومت کی سپورٹ ہے، کیونکہ انہیں ایوان چلانا ہے، پارلیمنٹ کو چلانا ہے، تجربہ کار انسان ہے، تو وہ ان چیزوں کو بہتر طریقے سے آگے لے کر وہ چل رہے ہیں، اور جتنا اس کے اوپر وہ تحریک انصاف والے ان سے تعاون کریں گے ان کی بہتری ہوگی، چاہے وہ پی ایس سی ہے یا دیگر کمیٹیز ہیں۔ انہوں نے بنگے دہل کہا کہ جو جس کا حق بنتا ہے عددی اعتبار سے وہ اس کو دیا جائے گا، منع تو نہیں کیا، اس میں انہوں نے کہا کہ ہم ان کو ایڈجسٹ کریں گے۔ دوسری بات، سنی اتحاد کونسل کے جو چیئرمین ہیں حامد رضا، انہوں نے ایک ٹویٹ کر کے تحریک انصاف کو کہا کہ اسمبلیوں سے نکل جائیں، یہ غیر قانونی اسمبلیاں ہیں، دوبارہ الیکشن ہوں گے، اب صحیح انتخاب ہوئے تو ہم آج جیت کر آ جائیں گے، ان اسمبلیوں میں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس وقت یہ بیان کیوں دیا گیا، اس کی بھی بڑی ایک امپورٹنس ہے، اس کو بھی دیکھا جانا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ حامد رضا ہوں، بیرسٹر گوہر ہوں، شیر افضل مروت ہوں، یہ ایسے بیانات دے رہے ہیں جس کی وجہ سے کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس وقت تحریک انصاف کی پالیسی کیا ہے۔ دوسرا، آج عمران خان نے اڈیالہ جیل میں گفتگو کی ایک مرتبہ پھر صحافیوں سے، حالانکہ پابندی ہے، ایک مجرم قیدی گفتگو نہیں کر سکتا، لیکن وہ پھر بھی کر جاتے ہیں، میڈیا سے باہر بھی آ جاتی ہے، تو اس بات کا انہوں نے اقرار کیا، انہوں نے کہا جی یہ بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے، اعتراف کر لیا، انہوں نے کہا جی ہاں میں نے یہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کا اختیار دیا ہے، 3 لوگوں کو انہوں نے کہا جی میں نے اس کا اختیار دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس میں شبلی فراز شامل ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ عمر ایوب شامل ہے، بیرسٹر گوہر شامل ہے کہ یہ ان کے ساتھ بات چیت کر سکتے، اس تینوں کے علاوہ کسی اور کو میں نے یہ اختیار نہیں دیا۔ چیئرمین پی ایس سی کا معاملہ تو انہوں نے کہا جی کل تک اس کا فیصلہ کروں گا، یعنی کہ اس معاملے کے اوپر ابھی تک اختلاف رائے موجود ہے، کبھی شیر افضل مروت کا نام، کبھی حامد رضا کا نام، تو وہ ہر کوئی جو ان سے مل کر آتا ہے وہ اپنا سودا بیچتا ہے، لیکن عمران خان اس فارمولے پہ پکا، ابھی تک اس نے ماضی سے کچھ نہیں سیکھا، وہ اس فارمولے کے اوپر پکا عمل پیرا ہے کہ ڈیوائڈ اینڈ رول، تو تقسیم کرو اور اپنی اتھارٹی رکھو، وہ سب کے ساتھ کھیل رہا ہے، اور اس کے لوگ اس کے ساتھ کھیل رہے ہیں، وہ کمیٹیوں کی سربراہی اور پارلیمنٹ کے اندر موج مستی اس میں وہ مصروف ہے، تو باہر جو یہ کر رہے ہیں۔ دوسرا وہی بات ہے کہ وہ اسحاق ڈار کو نائب وزیر اعظم بنا دیا، باقی وہی ساری باتیں، اسٹیبلشمنٹ یہ کر رہی وہ کر رہی، پرانی باتیں، لیکن یہ بڑی بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے یا حکومت نے کوئی جواب نہیں دیا، یہ تو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے، یہ 3 جو لوگ میں نے آپ کو بتایا، عمران خان نے اس کا برملا اظہار کر دیا کہ ہاں اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا میں نے اختیار دیا ہے، مان لیا، لیکن اسٹیبلشمنٹ بھی خاموش ہے، حکومت بھی جو ہے وہ خاموش ہے، تو یہ معاملہ ایسا نہیں ہے، ان چیزوں کو اب آگے سے جواب کیا آتا ہے وہ دیکھنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو یہ اس وقت جو سیاسی صورتحال ہے وہ بڑی عجیب و غریب شکل اختیار کر رہی ہے، ہر روز جو ہے وہ ایک نیا ہمیں پیغام ملتا ہے، نیا بیان ملتا ہے، نیا بیانیہ ملتا ہے، اور خان صاحب تو آپ کو پتہ ہے کسی ایک بیانیے پہ ٹکنے والے ہیں ہی نہیں، ان کی جو پالیسیز ہیں، ان کے جو کیا کہتے ہیں نیریٹیوز ہیں، وہ یو ٹرنز کے ارد گرد ہی گھومتے ہیں، وہ خود بھی چونکہ یو ٹرن کے محاکنگ ہیں، تو وہ بھی حالات کو دیکھ کر فیصلہ کر رہے ہیں۔ باقی اللہ تعالیٰ پاکستان کے اوپر اپنا کرم فرمائے جی، ہر کوئی جو محب وطن شخص ہے اس ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کرے، اور مفاہمتی جو طریقہ ہے وہ سب سے بیسٹ ہے۔ یاز صادق صاحب کوششوں میں مصروف ہے، اللہ کرے ان کی کوششیں کامیاب ثابت ہوں، تاکہ پاکستان میں جو پارلیمانی جمہوری نظام ہے یہ بہتر طریقے سے جو ہے وہ آگے بڑھتا رہے۔ پاکستان زندہ باد۔